बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस्त 94 मुलाहिज़ा फरमाएं। उनसे कुछ पूछा भी नहीं जाता और ये हर किस्म की पाबंदियों से आज़ाद समझे जाते हैं। अपने इन उंगलियों में तो तुम दरिया पार करते ही पकड़े जाओगे, मगर बख्शू बनकर आज़ादी से सफ़र करते रहोगे। लेकिन क्या? मैंने एक बार फिर उसे घूरा। वो खामोश होकर एक बार फिर जानकी की तरफ देखने लगा। इसी दौरान में सरदार ने आवाज़ देकर एक औरत को झोंपड़े में बुला लिया। उसे तेज लहजे में कुछ कहा। औरत ने भी जानकी की तरफ देखा और सारी लाते हुए बाहर चली गई। क्या मसला है और तुम इस तरह जानकी को घूर कर क्यों देख रहे हो? मैंने एक बार फिर पूछा। तुम्हारी साथी के बाल काटने पड़ेंगे और इसे लिबास भी इस तरह का पहनना पड़ेगा कि इसका जिस्म नुमाया ना हो सके, कबाइली ने जवाब दिया। मेरे मुंह से गहरा सांस निकल गया। मैं समझ गया था कि वो जानकी को बार बार इस तरह क्यों घूर कर देख रहा था। उसका मतलब भी मेरी समझ में आ गया था। बुद्ध मजहब में औरतें बख्शू नहीं बन सकती और अगर हमें आज़ादी से सफ़र जारी रखना था तो हुलिया बदलना जरूरी था। जानकी के बाल तो कट सकते थे, लेकिन उसका जिस्म, वो कमबख्त जिस्म के बालाई हिस्से से कुछ ऐसी सेहतमंद थी कि उसकी ये सेहतमंदी पहले भी मसला बनती रही थी और अब भी मसला बन सकती थी। ठीक है, इसका बंदोबस्त हो जाएगा, मैंने कहा। कबाइली उठकर सरदार और अपने साथियों के पास चला गया। रात का खाना हमने सरदार के झोंपड़े ही में खाया था। उससे पहले मैं जानकी को समझा रहा था कि उसे अपने बालों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। जानकी को अपने लंबे बालों पर बड़ा फख्र था। बैंकॉक में तो वो अपने बाल खुले रखती जो उसकी कमर पर से नीचे तक झूलते रहते थे। अगर कोई और मौका होता तो वो कटवाने पर कभी भी आमादा ना होती, लेकिन ये कैसी मजबूरी थी कि वो इनकार ना कर सकी। खाने के बाद वो औरत जिसे पहले सरदार ने बुलाया था, कबाइली का दिया हुआ थैला और जानकी को लेकर किसी दूसरे झोंपड़े में चली गई। और एक घंटे बाद जब जानकी मेरे सामने आई तो मैं बमुश्किल अपना कहका ज़ब्त कर सका। सर गंजा हो जाने की वजह से उसकी शक्ल ही बदल गई थी। जर्द रंग का लिबास, बल्कि चादर इस तरह के उसके जिस्म पर लिपटी हुई नस्वानियत के निशान बड़ी हद तक दब गए थे। मुझे इससे देखकर जानकी रुहानसी सी हो गई। मैंने भी अपनी कबाइली गाइड से बाल कटवा लिए और जर्द रंग की वो चादर लपेट ली। मुझे बख्शुओं की तरह चादर लपेटने का अच्छा खासा तजर्बा था। महाराज के पास रहते हुए मैं तवील अरसे तक ये लिबास इस्तेमाल करता रहा था। कबाइली ने कपड़ों का वो थैला भी मेरे हवाले कर दिया, जिसमें कुछ ऐसी चीजें थी जो सफर में किसी वक्त हमारे काम आ सकती थी। रात 1 बजे के करीब हम रवानगी के लिए तैयार हो गए। कबाइली गाइड ने मेरी राइफल मेरी तरफ बढ़ा दी तो मैं चौंक गया। किसी बख्शू के पास इस किस्म का खतरनाक असला नहीं होना चाहिए। मैंने कहा, यह राइफल तुम मेरी तरफ से समझकर अपने पास रख लो, हमें इसकी जरूरत नहीं होगी। कबाइली की बांछें खिल गई। वो चाइना की राइफल थी और बहुत कीमती थी। अगले सफर के दौरान में इस राइफल की मौजूदगी हमारे लिए मुसीबत बन सकती थी, इसलिए मैं इससे निजात हासिल करना चाहता था। अपनी हिफाजत के लिए मेरे और जानकी के पास पिस्तौल मौजूद थे जो हमने लिबास में छुपा लिए थे। मेरे पास पिंडली पर चमड़े के फीते के साथ बंधा हुआ खंजर भी मौजूद था। वो बादबानी कश्ती थी जो माई गिरी के लिए इस्तेमाल होती थी। पहाड़ी इलाकों में मेकांग की रवानी में तेजी थी, लेकिन ये मैदानी इलाका था। यहाँ दरिया बड़ा पुरसकून था, इसलिए यहाँ माई गिरी भी होती थी। बचेरे आमतौर पर आधी रात के बाद ही निकलते थे। दरिया में और कश्तियां भी नजर आ रही थी जो मुख्तलिफ समतों में रवां थी। हमारी कश्ती पर हमारे अलावा 5 आदमी और थे, जिनमें इस बस्ती का सरदार भी था। इस जगह दरिया का पाट 1000 मीटर से कम नहीं था। गहराई भी ज्यादा थी। कश्ती हल्की रफ्तार से दूसरे किनारे की तरफ बढ़ती रही। दूसरे किनारे पर भी घाट सा बना हुआ था। कश्ती उस घाट के साथ रुक गई। हमारे साथ सरदार भी कश्ती से उतर आया। वो कुछ दूर तक हमारे साथ चलता रहा, फिर एक जगह रुक गया और एक तरफ इशारा करते हुए बोला, यहाँ कई मील तक कोई बाकायदा आबादी नहीं, लेकिन इस तरफ तकरीबन 1 मील आगे एक स्तूपा है जहाँ तुम लोग रात बसर कर सकते हो। उससे तकरीबन 20 मील आगे पूवन नामी गांव है। वहां से आगे जाने के लिए तुम लोगों को कोई ना कोई सवारी मिल जाएगी। मैंने सरदार का शुक्रिया अदा किया। सरदार ने हम दोनों से हाथ मिलाया और तेज कदम उठाता हुआ दरिया की तरफ चल पड़ा। मैं और जानकी उसे उस वक्त तक देखते रहे जब तक वो अपनी कश्ती पर नहीं पहुंच गया था। और फिर कश्ती जैसी हरकत में आई, हम भी मुड़कर उस रास्ते पर चल दिए जिस तरफ सरदार ने इशारा किया था। झाड़ी से हटा हुआ पथरीला मैदान था और वो रास्ता भी गैर हमवार था। जानकी ने मेरा हाथ पकड़ रखा था। हम दोनों उस रास्ते पर चलते रहे। तारीकी में कुछ नजर नहीं आ रहा था। हमें बार बार ठोकरें लग रही थी। वो स्तूपा वाकई 1 मील से ज्यादा दूर नहीं था। वो सिर्फ स्तूपा ही नहीं, उससे चंद गज आगे एक मुख्तसर सी इमारत थी जो तारीकी में डूबी हुई थी। स्तूपा खास तर्दे तामील की हामिल उस इमारत को बारादरी कहना मुनासिब होगा। छतरी नुमा गोल छत जिसे वस से एक बड़े और इतराफ से 4 छोटे छोटे सतूनों ने सहारा दे रखा था। नीचे जमीन की सतह से 2 फुट बुलंद और बहुत कुशादा चबूतरा था। अगरचे कंक्रीट के 3-4 बेंच भी रखे हुए थे, मगर वो सब टूटे हुए थे। फर्श भी जगह जगह से उखड़ा हुआ था, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता था कि उसकी देखभाल पर कभी तवज्जो नहीं दी गई थी। चीन, जापान, बर्मा और थाईलैंड वगैरह में लातादाद स्तूपा और बगोड़ा नुमा इमारतें मौजूद हैं। ये इमारतें वैरानों में भी देखने में आती हैं। ऐसी इमारत हुकूमत या मुखय्यर हजरात तामीर करवा कर भूल जाते हैं और ये उन बख्शुओं के आराम के काम आती हैं जो सैलानियों की तरह घूमते रहते हैं। वो मुख्तसर सी इमारत स्तूपा से 50 गज के फासले पर थी। मैं और जानकी उसी तरफ बढ़ गए।
मुख्तसर सा बरामदा था और 2 कमरे थे। दोनों कमरे के दरवाजे और चौखटियां गायब थी। मैंने कंधे पर लटके हुए थैले में से जानकी वाला लाइटर निकाल लिया। पहले मैं एक कमरे में दाखिल हुआ। अंदर कदम रखते ही नागवार बू का बबका मेरे नथनों से टकराया। लाइटर की रोशनी में वो कमरा किसी बैतुल खला का मंदिर पेश कर रहा था। दूसरे कमरे की हालत भी कुछ ऐसी ही थी। हम दोबारा स्टूपा में आ गए और एक ऐसे बेंच पर बैठ गए जो ज्यादा टूटा हुआ नहीं था। इस वक्त 3 बजने वाले थे। जानकी ने मेरे कंधे से टेक लगाकर आंखें बंद कर ली। वो तो जल्दी सो गई, मगर मैं जागता रहा और तारीकी में घूरता रहा। लेकिन मैं भी ज्यादा देर तक नींद का मुकाबला नहीं कर सका और मेरी आंखें भी बंद होने लगी। मुझे अंदाजा नहीं था कि कितनी देर सोया हूँगा, लेकिन फिर अचानक ही मेरी आंख खुल गई। मुझे यूं लगा जैसे सूरज पूरी आबो ताब के साथ मेरी आंखों के ऐन सामने चमक रहा हो। एक लम्हे को तो कोई बात मेरी समझ में नहीं आ सकी। मेरी आंखें चुंधिया गई। मैं पलके झपक कर सामने तेज रोशनी में देखने की कोशिश करता रहा और फिर अचानक ही मेरे दिमाग में धमाका सा हुआ। मेरी आंखों के सामने सूरज चमक नहीं रहा था, बल्कि वो टार्च की तेज रोशनी थी जिसने मेरे चेहरे को अपने हल्के में ले रखा था। जानकी का सर इस वक्त मेरी गोद में था। उसके सीने से चादर सिरकी हुई थी। मुझे फौरन ही एक और एहसास हुआ। मैंने जानकी को कंधे से पकड़कर झुंझोड़ दिया। वो भी एक झटके से उठकर बैठ गई। एक लम्हे को तो वो भी बदहवास ही हो गई, फिर उसने भी अपने आप को संभाल लिया। मैंने उठने की कोशिश की तो टार्च के अकब से गुर्राती हुई आवाज सुनाई दी। जबान अगर चीनी ही थी मगर काबिले फहम थी। अपनी जगह से हरकत मत करना। कौन हो तुम लोग? हमारे लिबास से तुम अंदाजा लगा सकते हो कि हम कौन हैं। मैंने पुरसुकून लहजे में जवाब दिया। नहीं, उस आवाज ने जवाब दिया। तुम लोग वो नहीं जो नजर आ रहे हो। ये औरत है और कोई औरत बख्शू नहीं हो सकती। जानकी ने जल्दी से चादर से अपना सीना ढांपने की कोशिश की, मगर उसका राज तो उसी वक्त खुल गया था जब वो मेरी गोद में सर रखे सो रही थी और टार्च की रोशनी ने हम दोनों को हल्के में ले रखा था। ये दुरुस्त है कि औरत बख्शू नहीं हो सकती, लेकिन ये औरत मुसीबत की मारी हुई है। डाकुओं से बचने के लिए इसने ये रूप धारा है। लेकिन तुम्हें जल्दी पता चल जाएगा कि मैं कौन हूँ, उसने जवाब दिया और उसके साथ उसका दूसरा हाथ रोशनी में आ गया। उस हाथ में पकड़ा हुआ खंजर टार्च की रोशनी में चमक रहा था। मेरे साथ ही चंद मिनट में यहाँ पहुंचने वाले हैं। हम बहुत दिनों से एक औरत की जरूरत महसूस कर रहे थे, लेकिन तुम फिलहाल अपना थैला मेरे हवाले कर दो। हमारे पास दौलत नहीं, हम तो गरीब लोग हैं। थैला मुझे दे दो, वो गुर्राया। मैंने गले में लटका हुआ थैला उतार कर आगे बढ़ा दिया। उसके एक हाथ में टार्च थी और दूसरे हाथ में खंजर, और जाहिर है वो थैला हाथ में नहीं ले सकता था। थैला उस तरफ फेंक दो, उसने खंजर वाले हाथ से इशारा किया। मेरा हाथ बड़ी तेजी से हरकत में आया। थैला उसके खंजर वाले हाथ पर लगा। थैले में कुछ चीजें थी और उनका 2 किलो के लगभग वजन था। थैला उस शख्स की कलाई से जरा पीछे लगा और खंजर उसके हाथ से छूटकर तारीकी में जा गिरा। वो शख्स भी एक झटके से पीछे हटा था। मैंने एक लम्हा जाया किए बगैर उस पर छलांग लगा दी। मैंने उसे गिरफ्त में लेने की कोशिश नहीं की, बल्कि उसके पैरों में जोरदार साइड किक रसीद कर दी। वो बिलबिलाता हुआ नीचे गिरा। टार्च भी उसके हाथ से निकल कर गिर गई थी। मैंने एक और किक लगाई। वो पीछे लुढ़क गया, लेकिन इस मर्तबा वो फौरन ही संभल गया। संभलने की कोशिश के साथ ही उसने टांग चला दी। उसके पैर की ठोकर मेरी पिंडली की हड्डी पर लगी। मैं लटखड़ा गया और जैसे ही नीचे झुका उसकी दूसरी ठोकर मेरी ठोड़ी के नीचे लगी। ये ठोकर अगर ज्यादा जोरदार नहीं थी, मगर मेरा जबड़ा हिल कर रह गया। मेरा ख्याल था कि वो आम लुटेरा और रादन किस्म का आदमी होगा, लेकिन जिस तरह उसने 2 बार किए थे उससे अंदाजा हुआ कि वो मार्शल आर्ट्स के दाव पीच जानता है। मेरी जरा सी गफलत मुझे नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा सकती थी। उठकर खड़ा हो गया। मैंने भी संभलने में देर नहीं लगाई। उसने दोनों हाथ आगे बढ़ाकर और पैरों की पोजीशन लेकर मखसूस स्टांस बना लिया। मैंने लेफ्ट किक लगाई जिसे उसने हाथ से रोका। मैंने दोबारा लेफ्ट किक लगाने के लिए पैर ऊपर उठाया। उसने किक रोकने के लिए फिर हाथ को हरकत दी, लेकिन मेरा लेफ्ट किक लगाने का कोई इरादा नहीं था। मैं पूरी कुव्वत से दाएं पैर पर उछला और उसके साथ ही हवा में घूम गया। ये स्पिन किक का खतरनाक हमला था जिसे बचना आमतौर पर मुमकिन नहीं होता। मेरी किक उसके बाएं कंधे के जोड़ पर लगी। वो चीखता हुआ ढेर हो गया, लेकिन दूसरे ही लम्हे उसने उठकर चबूतरे से नीचे छलांग लगा दी। वो शायद समझ गया था कि मैं भी मार्शल आर्ट के कुछ दाव पीच जानता हूँ, इसलिए उसने राय फरार ही में आफियत समझी थी। मैंने भी संभल कर उसके पीछे दौड़ लगा दी। वो जान चुका था कि जानकी बख्शू नहीं औरत है, और ये राज जान लेने के बाद उसका भाग जाना खतरनाक हो सकता था। वो मुझसे तकरीबन 10 कदम आगे था और दाईं तरफ मुड़ता हुआ झाड़ियों की तरफ दौड़ रहा था। मैं दूरी से उस पर छलांग लगाने की सोच रहा था कि फजा फायर की आवाज से गूंज उठी। उसके साथ ही वो शख्स चीखता हुआ मुंह के बल गिरा। मैं एक झटके से रुक गया। जानकी दौड़ती हुई वहां पहुंच गई। उसके एक हाथ में टार्च थी और दूसरे हाथ में पिस्तौल। गोली उसी ने चलाई थी। मैंने उसके हाथ से टार्च ली और आगे बढ़कर उस शख्स को देखने लगा। वो झाड़ियों में ऊंधा पड़ा हुआ था। गोली उसकी पुष्ट पर बाईं तरफ लगी थी और मेरा ख्याल था कि गोली गोश्त को चीरती हुई उसके दिल तक पहुंच गई थी, वरना वो इतनी जल्दी बेइज्जत हरकत ना हो जाता। अगर ये भाग जाता तो हमारे लिए कोई नई मुसीबत खड़ी हो सकती थी, जानकी ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। उसके लहजे में किसी कदर झिझक सी थी। शायद वो समझती थी कि मैं उसकी इस हरकत पर नाराजगी का इजहार करूंगा। बहुत अच्छा किया तुमने, मेरे हाथ लग जाता तो मैं भी इसका यही असर करता, मैंने कहा। बहरहाल अब फौरन ये जगह छोड़ देनी होगी।
اس نے کہا تھا کہ اس کے ساتھی چند منٹ بعد یہاں پہنچنے والے ہیں اور تم اپنا خیال رکھو، کہیں اور ایسی کوئی مصیبت نہ کھڑی ہو جائے۔ تم اسے مصیبت کہتے ہو؟ جانکی نے مجھے گھورا۔ یہی تو عورت کا حسن ہے، اور پھر یہ میرے بس میں تو نہیں۔ بہت ہی بے شرمی کی باتیں کرنے لگی ہو۔ میں نے بھی اسے گھورا۔ عورت کا حسن ہی اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے، اس لیے۔ کاش، جانکی نے گہرا سانس لیا، مار داڑ کے علاوہ تمہارے دل میں کچھ اور بھی ہوتا۔ اب نکل چلو یہاں سے، میں نے اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ ہم دونوں دوبارہ چبوترے پر آ گئے۔ ٹارچ کی روشنی میں میں نے اپنا تھیلا تلاش کیا۔ ایک طرف خنجر بھی پڑا ہوا نظر آ گیا، لیکن میں نے اس پر توجہ نہیں دی۔ ٹارچ بجھا کر میں نے تھیلے میں ڈال دی۔ یہ ہمارے کام کی چیز تھی۔ ہم اسٹوپا سے نکل کر جھاڑیوں میں پگڈنڈی پر چلنے لگے۔ سردار نے اشارے سے بتایا تھا کہ اس اسٹوپا سے آگے کا راستہ ہمیں پوون نامی گاؤں تک پہنچا دے گا۔ یہ چونکہ ایک باقاعدہ پگڈنڈی تھی، اس لیے میرا خیال تھا یہی راستہ ہمیں اس گاؤں تک لے جائے گا۔ ہم دونوں تیز تیز چلتے رہے۔ تقریباً 1 گھنٹے تک مسلسل چلتے رہنے کے بعد ہم رک گئے۔ جانکی کی سانس پھول گئی تھی۔ ہمیں وہاں بیٹھے ہوئے چند منٹ سے زیادہ نہیں گزرے تھے کہ کچھ آوازیں سن کر چونک گئے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے بہت سے گھوڑے دوڑتے ہوئے اس طرف آ رہے ہوں۔ میں جانکی کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھینچتا ہوا جھاڑیوں میں لے گیا۔ آوازیں ہمارے قریب آتی جا رہی تھی۔ میں نے جھاڑیوں میں سے ذرا سا سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ 4 گھڑ سوار تھے جو ہمارے سامنے سے گزر گئے۔ مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یہ چاروں اس آدمی کے ساتھی تھے جسے ہم ٹھکانے لگا آئے تھے، اور میرے خیال میں یہ ڈاکوؤں کا کوئی گروہ تھا۔ لیکن مجھے حیرت تھی کہ یہ 4 ڈاکو تو گھڑ سوار تھے، اور وہ آدمی پیدل تھا جو اپنے ساتھیوں سے پہلے وہاں پہنچ گیا تھا۔ وہ گھڑ سوار جیسی ہماری نگاہوں سے اوجھل ہوئے، ہم جھاڑیوں سے نکل آئے اور تیز رفتاری سے پگڈنڈی پر چلنے لگے۔ صبح کا اجالا پھیلنے لگا تھا، مگر ہم رکے بغیر چلتے رہے۔ لیکن بلاخر جانکی کی ہمت جواب دے گئی۔ میں رک کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ چاروں طرف پگڈنڈی سے ہٹ کر چند درخت نظر آ رہے تھے۔ ہم جھاڑیوں میں ہوتے ان درختوں کے نیچے پہنچ گئے۔ سورج طلوع ہو چکا تھا، لیکن آسمان پر بادلوں کی وجہ سے دھوپ نہیں پھیلی تھی۔ تھوڑی دیر مزید آرام کرنے کے بعد ہم ایک بار پھر چل پڑے۔ ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اب تک ہم نے کتنا فاصلہ طے کیا تھا، اور پوون نامی وہ گاؤں ابھی کتنی دور تھا۔ 2.5-3 گھنٹوں تک مسلسل چلتے رہنے کے بعد ہم ایک بار پھر رک گئے۔ آگے ایک دم ڈھلان شروع ہو گئی تھی، اور نشیب میں ہر طرف سبزہ ہی سبزہ نظر آ رہا تھا۔ فضا میں ہلکی سی خوشگوار مہک رچی ہوئی تھی۔ مجھے اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ نشیب میں دان کے کھیت تھے، اور فضا میں وہ مہک دان ہی کی تھی۔ ہم ڈھلان پر اترتے ہوئے دان کے کھیتوں میں پہنچ گئے۔ کھیتوں میں ہمیں زیادہ نہیں چلنا پڑا۔ دائیں طرف کھیتوں میں کشادہ راستے پر ایک گھوڑا گاڑی آتے دیکھ کر ہم رک گئے۔ وہ دراصل ایک چھکڑا تھا جس کے آگے خچر جتا ہوا تھا۔ چھکڑے پر مویشیوں کے لیے چارہ لدا ہوا تھا۔ اوپر آگے کی طرف ایک کاشتکار بیٹھا ہوا تھا جس نے خچر کی لگام تھام رکھی تھی۔ اس کے جسم پر نیلے رنگ کا پتلون نما پاجامہ اور بغیر آستین کے جیکٹ تھی جس کے بٹن کھلے ہوئے تھے، اور اس کا سینہ برہنہ تھا۔ سر پر تکون کا بہت چوڑا چھجے کا ہیڈ تھا۔ اس کاشتکار کا برہنہ سینہ دیکھ کر جانکی اپنے سینے پر چادر درست کرنے لگی۔ چھکڑے پر پیچھے چارے کے گٹھوں پر 9-10 سال کی عمر کا ایک بچہ بھی بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سر پر بھی چوڑے چھجے کا ہیڈ تھا۔ میں نے راستے کے بیچ میں کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ اٹھا دیے۔ میں ایسا نہ بھی کرتا تو وہ کاشتکار چھکڑا روک لیتا۔ چھکڑا رکتے ہی کاشتکار چھلانگ لگا کر نیچے اتر آیا۔ دونوں ہاتھ جوڑ کر باری باری ہماری طرف دیکھا۔ اس نے کچھ کہا بھی تھا، لیکن میں مطلب نہیں سمجھ سکا۔ البتہ میں نے پوون کا نام لے دیا تھا۔ کاشتکار نے ہمیں چھکڑے پر بیٹھنے کا اشارہ کر دیا۔ میں نے پہلے جانکی کو چھکڑے پر سوار ہونے میں مدد دی، پھر خود بھی اوپر چڑھ گیا۔ اسی دوران میں کاشتکار بھی اپنی جگہ پر آ چکا تھا۔ اس نے لگام کو جھٹکا دیا، خچر چل پڑا۔ پوون 2-2.5 میل سے زیادہ دور نہیں تھا۔ یہ گاؤں 150-200 گھروں پر مشتمل تھا، لیکن وہ چھکڑا گاؤں میں داخل ہونے کی بجائے دائیں طرف مڑ گیا اور ایک طویل چکر کاٹ کر گاؤں کے دوسری طرف ایک خانقاہ کے سامنے رک گیا۔ کاشتکار عقلمند آدمی تھا۔ اسے معلوم تھا کہ کسی بخشو کو کس جگہ پہنچانا چاہیے۔ چھکڑا چلا گیا۔ میں مڑ کر خانقاہ کی طرف دیکھنے لگا۔ عمارت زیادہ بڑی نہیں تھی۔ بیرونی دیواروں پر جمی ہوئی کائی سے اندازہ کیا جا سکتا تھا کہ یہ عمارت خاصی قدیم ہے، اور اس کی دیکھ بھال پر بھی کوئی توجہ نہیں دی جاتی۔ عمارت کے سامنے تقریباً 3 فٹ اونچا کشادہ چبوترا تھا۔ ہم چبوترے پر پہنچے ہی تھے کہ 2 بخشو مرکزی دروازے سے نکل کر سامنے آ گئے۔ وہ دونوں بڑی خوش مگی نگاہوں سے ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔ صاف ظاہر تھا کہ انہیں ہماری آمد پسند نہیں آئی تھی۔ کہاں سے آئے ہو تم لوگ؟ ایک نے آگے بڑھتے ہوئے کرخت لہجے میں پوچھا۔ یہ جملہ اس نے ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں کہا تھا۔ وہ ہمارے چہرے دیکھ کر سمجھ گیا تھا کہ ہم چینی نہیں ہیں، اور شاید چینی زبان بھی نہیں سمجھتے ہوں گے۔ ہمیں یہ تو یاد نہیں رہا کہ ہم کہاں سے چلے تھے اور کہاں سے گزرے ہیں، لیکن ہماری منزل ابھی دور ہے، میں نے جواب دیا۔ ویسے ایک بخشو سے یہ سوال پوچھنا بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ وہ کہاں سے آیا ہے اور کہاں جانا چاہتا ہے۔ بخشو تو سیلانی ہوتا ہے، اس کی کوئی منزل نہیں ہوتی۔ اگر کوئی منزل، میں تم سے بحث نہیں کرنا چاہتا۔ اس نے میری بات کاٹ دی۔ لیکن ایک بات یاد رکھو، یہ وارڈ کوئی یتیم خانہ نہیں، تمہیں زیادہ دنوں تک یہاں رہنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پریشان مت تو سنگی، میں نے جواب دیا۔ بخشو ایک دوسرے کو ہمیشہ سنگی کہہ کر مخاطب کرتے تھے۔ اس کے ترش رویے اور کھری کھری باتوں سے میں سمجھ گیا تھا کہ یہاں ان کا حلوے مانڈے کا کام چل رہا تھا، اور وہ اس میں کسی کی شراکت برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ ہم تو لمبے راستے کے مسافر ہیں، آج کا دن آرام کرنے کے لیے رک گئے ہیں۔
رات یہاں گزار کر اگلے روز صبح سویرے ہی یہاں سے رخصت ہو جائیں گے۔ ایک بات کا خیال رکھنا، اس نے گھورتے ہوئے کہا، یہاں کے لوگوں سے بے تکلف ہونے کی کوشش نہیں کرو گے۔ آؤ میں تم لوگوں کو کمرہ دکھا دوں جہاں تم لوگوں کو رات بسر کرنی ہے۔ وہ بخشو تو مجھ سے باتیں کرتا رہا اور اسی دوران میں نے محسوس کیا تھا کہ دوسرا بخشو عجیب سی نظروں سے جانکی کو گھور رہا تھا۔ ہم ان دونوں کے ساتھ عمارت کے مرکزی دروازے میں داخل ہو گئے۔ سامنے ایک ہال تھا جو زیادہ بڑا نہیں تھا۔ 4 فٹ اوپر کنکریٹ کے ایک چبوترے پر مہاتما بدھ کا ایک بہت بڑا مجسمہ رکھا ہوا تھا۔ ایک راستہ اس ہال کے دائیں طرف تھا اور ایک بائیں طرف۔ وہ دونوں بخشو بائیں طرف والے راستے سے ہوتے ہوئے ہمیں ایک کمرے میں لے آئی۔ تم لوگ اس کمرے میں رہو گے اور یہ بات ذہن میں رہے کہ آج کا دن اور رات گزارنے کے بعد کل صبح تم یہاں سے رخصت ہو جاؤ گے، سمجھے؟ سمجھ گئے سنگی، میں نے جواب دیا۔ وہ میں کمرے میں چھوڑ کر چلے گئے۔ کمرے کا فرش گرد آلود تھا۔ اس کے پچھلی طرف بھی ایک کھڑکی تھی اور ایک دروازہ تھا۔ میں نے وہ کھڑکی کھول دی اور دروازہ بھی۔ عمارت کی پچھلی طرف تقریباً 15 گز کے فاصلے پر ایک ندی بہہ رہی تھی اور اس کے پرلی طرف کھیتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا تھا۔ فضا میں دھان کی مہک رچی ہوئی تھی۔ ہم اس دروازے سے باہر آ کر گھاس پر بیٹھ گئے۔ آسمان پر اب بھی بادل تھے لیکن ٹکڑوں کی صورت میں بکھرے ہوئے تھے۔ سورج کبھی کسی ابر پارے کے پیچھے چھپ جاتا اور کبھی تیز دھوپ چمکنے لگتی۔ یہ دھوپ چھاؤں کا منظر بڑا خوشگوار لگ رہا تھا۔ میرے خیال میں اس وقت دوپہر 12 بجے کا وقت ہوگا۔ ہم نے رات کو مائی گیروں کی بستی میں کھانا کھایا تھا۔ سردار نے ہمیں تھوڑی سی تلی ہوئی مچھلی دے دی تھی جو ابھی تک ہم نے نہیں کھائی تھی۔ اس وقت مجھے بڑی زور کی بھوک لگ رہی تھی۔ میں نے تھیلا کندھے سے اتار لی اور کاغذ میں لپٹی ہوئی مچھلی نکال لی۔ کاغذ میں نے گھاس پر پھیلا دیا۔ مچھلی اتنی تھی کہ ہم کفائی سے کام لیتے تو 2 وقت کھا سکتے تھے، لیکن اس وقت بڑے زور کی بھوک تھی۔ ہم دونوں وہ ساری مچھلی کھا گئے۔ پانی پینے کے لیے وہ ندی موجود تھی۔ پانی پی کر ہم ندی کے کنارے پر ہی بیٹھ گئے، لیکن ہم سے زیادہ دیر نہیں بیٹھا جا سکا۔ رات میں نے جا کر گزاری تھی اور پیدل چلتے رہنے سے تھکن بھی ہو گئی تھی۔ مجھے نیند کے جھونکے آنے لگے۔ میں نے جانکی کی طرف دیکھا، پھر ہم دونوں اٹھ کر کمرے میں آ گئے۔ جانکی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور ٹانگیں گرد آلود فرش پر پھیلا لی۔ میں نے اندرونی دروازہ کھول کر دیکھا۔ اس وقت کچھ لوگ خانقاہ کے مرکزی ہال میں مہاتما بدھ کے مجسمے کے سامنے ہاتھ پیر باندھے کھڑے تھے۔ مجسمے کے ساتھ چبوترے پر نذرانے میں چڑھائی جانے والی کئی چیزیں بھی پڑی ہوئی تھی۔ ایک بخشو مجسمے کے قریب کھڑا تھا اور دوسرا شاید باہر تھا۔ میں نے دروازہ بند کر دیا۔ جانکی سو چکی تھی۔ میں نے باہر والا دروازہ بھی بند کر دیا۔ کھڑکی آدھی کے قریب کھلی رہنے دی اور جانکی کے قریب ہی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ کچھ ہی دیر بعد میری آنکھیں بھی بند ہونے لگی۔ دن کا باقی حصہ سوتے ہی گزر گیا۔ جانکی مجھ سے پہلے ہی جاگ چکی تھی۔ اس نے باہر کا دروازہ کھول دیا۔ باہر اندھیرا گہرا ہو گیا۔ میں نے اندر کا دروازہ کھول کر ہال میں جھانکا۔ ہال کا مرکزی دروازہ بند تھا اور چھت پر مدھم روشنی کا بلب جل رہا تھا۔ مہاتما بدھ کے مجسمے والا چبوترا اب صاف نظر آ رہا تھا۔ وہاں اب کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ دونوں بخشو سب کچھ سمیٹ کر لے گئے تھے۔ گاؤں دیہاتوں میں خانقاہوں پر اچھی خاصی آمدنی ہوتی تھی، اس لیے وہ بخشو نہیں چاہتے تھے کہ ہم یہاں زیادہ دن رہیں۔ وہ اپنی آمدنی میں کسی اور کو شریک نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میں نے وہ دروازہ بند کر دی اور کمرے کی دیواریں ٹٹولنے لگا۔ ایک جگہ سوئچ بورڈ مل گیا جس پر 2 سوئچ لگے ہوئے تھے۔ میں نے باری باری دونوں سوئچ آن کر دیا لیکن بتی نہیں جلی۔ یا تو بلب فیوز تھا یا سرے سے بلب تھا ہی نہیں۔ ہم کچھ دیر دروازے کے سامنے بیٹھے رہے اور پھر اٹھ کر گاؤں کی طرف چل پڑے۔ ہمیں طویل چکر کاٹ کر گلیوں کی طرف آنا پڑا۔ پہلی گلی میں داخل ہوتے ہی کتوں نے ہمارا بھرپور استقبال کیا، لیکن کتے دور ہی سے بے دلی سے بھونکتے رہے۔ قریب کوئی نہیں آیا۔ شاید وہ کسی اجنبی کو دیکھ کر بھونکنے کی رسم پوری کر رہے تھے، اور میرے خیال میں بخشو ان کے لیے کوئی نئی یا نادیدہ مخلوق نہیں تھی جس کے لیے سنجیدگی سے بھونک کر اپنی توانائی ضائع کرتے۔ لہذا بے دلی سے بھونکنے کی رسم پوری کرنے کے بعد یہ کتے پسپا ہو گئے۔ گاؤں کے ایک ہی بازار تھا، چند دکانیں تھی، لوگوں کی آمد و رفت جاری تھی، لیکن زیادہ رونق نہیں تھی۔ گاؤں دیہاتوں میں تو لوگ جلدی سو جاتے ہیں۔ ایک دکان پر لگی ہوئی گھڑی 9:30 بجے کا وقت بتا رہی تھی۔ ہم بازار میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک چلے گئے لیکن کسی نے ہماری طرف زیادہ توجہ نہیں دی۔ مجھے بھوک لگ رہی ہے، کچھ کھانے کو لے لو، جانکی نے مٹھائی کی ایک چھوٹی سی دکان دیکھ کر کہا۔ تم شاید بھول گئی ہو کہ بخشو دوپہر کے بعد کچھ نہیں کھاتے، میں نے جانکی کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ ضروری نہیں کہ تمام بخشو اپنے آپ کو اس کا پابند سمجھتے ہوں، جانکی نے کہا۔ بینکاک میں تم دیکھ چکے ہو، وار ٹریمٹ میں تو باقاعدہ رات کا کھانا ہوا کرتا تھا، اور بھی کئی مرتبہ میں نے بخشوؤں کو ہر وقت کھاتے پیتے دیکھا ہے۔ وہ زمانے گزر گئے جب پنڈت، پادری، مولوی اور بخشو قسم کے لوگ مذہبی روایات اور رسوم پر سختی سے عمل پیرا ہوتے تھے۔ تمام مذاہب میں زیادہ برائیاں ایسے ہی لوگوں کی پیدا کردہ ہیں۔ تم کچھ لے لو، اگر کچھ کہے تو کہہ دینا صبح کے لیے لے لیا ہے۔ بھائی گیروں کی بستی کے سردار نے عذرائے کرم مجھے چینی کرنسی میں کچھ رقم دے دی تھی۔ میں نے تھیلے میں سے چند نوٹ نکالے اور دکان کے سامنے آ گیا۔ جانکی وہیں کھڑی تھی۔ مٹھائی کی اس چھوٹی سی دکان میں کوئی شو کیس وغیرہ نہیں تھا، تمام چیزیں کھلی پڑی تھی۔ میں ایک چیز کو دیکھتا رہا، ایک تشت میں رکھی ہوئی جلیبی قسم کی چیز ہی میری سمجھ میں آ سکی تھی۔ میں نے دکاندار کی طرف نوٹ بڑھاتے ہوئے اس تشت کی طرف اشارہ کیا۔ دکاندار ایک ادھیڑ عمر بھاری بھرکم آدمی تھا۔ اس نے 3-4 جلیبیاں کاغذ میں لپیٹ کر میری طرف بڑھا دی، لیکن نوٹ میرے ہاتھ سے نہیں لیے۔
मैंने इशारे से उसे समझाने की कोशिश की कि वो कीमत ले ले और कुछ जलेबियां और दे दे। उसने कागज में चंद जलेबियां और डाल दी मगर कीमत नहीं ली। मैंने शराफती सी में समझी कि वो खैरात लेकर वहां से हट जाऊं। एक और दुकान से मोटी सी रोटी मिल गई। हमने उसी पर इत्तेफाक किया और गांव की गलियों में घूमते हुए वापस आ गए। हमने कमरे के बाहर ही बैठकर खाना खाया और देर तक वहीं बैठे बातें करते रहे। हम चूंकि दिन भर सोते रहे थे इसलिए इस वक्त नींद हमारी आंखों से कोसों दूर थी। बावर्चीर ऊपर हल्के से छींटे महसूस करके मैंने ऊपर देखा। हल्की सी फुहार शुरू हो गई थी। हम उठकर अंदर आ गए। दरवाजा हमने खुला ही छोड़ दिया। रात आधी से ज्यादा बीत चुकी थी लेकिन हमारी आंखों में नींद का नामो निशान तक नहीं था। और फिर अचानक एक आवाज सुनकर मैं चौंक गया। वो किसी औरत के चीखने की आवाज थी। मैं उठकर दरवाजे से बाहर झांकने लगा। हल्की हल्की फुहार बदस्तूर जारी थी लेकिन तारीकी में कुछ दिखाई नहीं दिया। ना ही वो आवाज दोबारा सुनाई दी। मैं अपनी जगह पर वापस आ गया। तुमने वो आवाज सुनी थी? मैंने जानकी की तरफ देखते हुए सरगोशी की। हाँ, किसी औरत की घुटी घुटी सी चीख थी, जानकी ने जवाब दिया। तकरीबन 2 मिनट बाद किसी औरत के चीखने की आवाज दोबारा सुनाई दी। हम दोनों उछल पड़े। ये आवाज बाहर से नहीं खानकाह के अंदर की तरफ से आई थी। आधी रात के वक्त खानकाह में किसी औरत का क्या काम? मेरे दिमाग में सनसनाहट होने लगी। मैंने एक लम्हे को सोचा और उठकर बड़ी आहिस्तगी से अंदर वाला दरवाजा खोलकर हाल में झांकने लगा। हाल में सन्नाटा था। मेरे दिल में जो शुबा पैदा हुआ था वो तकवीयत इख्तियार करता जा रहा था। और फिर उसी लम्हे हाल के दूसरी तरफ से एक और आवाज सुनाई दी, जैसे कोई दरवाजा धड़ से बंद हुआ हो। लगता है उस तरफ कोई गड़बड़ है। जानकी की सरगोशी सुनाई दी। वो भी अपनी जगह से उठकर मेरे करीब आ गई थी। औरत की चीखने की आवाज भी उसी तरफ से सुनाई दी थी। आओ देखते हैं, मैंने भी सरगोशी में जवाब दिया। हम दोनों कमरे से निकलकर हाल में आ गए। मैंने बड़ी आहिस्ती से दरवाजा बंद कर दिया और दबे कदमों आगे बढ़ने लगा। जानकी भी मेरे पीछे ही थी। हमारा रुख बुद्ध के मुजस्मे वाले चबूतरे की तरफ था। सामने से जाने की बजाय मैं चबूतरे के पीछे निकल गया था। हाल की दूसरी तरफ एक तंग सी राहदारी थी। आगे जाकर ये राहदारी अंग्रेजी के रूफ टी की तरह बाईं तरफ मुड़ गई थी। दाईं तरफ से एक आवाज सुनकर मैं उसी तरफ मुड़ गया। राहदारी में तारीकी थी लेकिन एक दरवाजे के नीचे जुरी से मदम सी रोशनी झलक रही थी। मैं दबे कदमों चलता हुआ दरवाजे के करीब पहुंच गया और झुककर की होल से आंख लगा दी। लेकिन दूसरे ही लम्हे मेरा दिल उछल कर हल्क में आ गया। वो दोनों नंग दड़ंग बख्शू एक औरत को दबोचे हुए थे। औरत के जिस्म पर भी लिबास बराए नाम ही था। उसका मुंह बंधा हुआ था और वो अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी।